औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे देखने वाले तमाम बहन भाई और मेरे बच्चे खैरियत व आफ़ियत और सेहत व सलामती वाली ज़िंदगी जी रहे होंगे। जी हाँ, आपने देखा होगा कि मैं कुछ दिनों से अपनी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड नहीं कर रहा, क्योंकि मैं कुछ काम जो मेरे अमलियात के काम जो कुछ कम थे, लेकिन जो कुछ मेरे अंडर होता था वो मैं आपको इल्म दे देता था। लेकिन ये जो अमलियात का इल्म है, ये एक बहुत बड़ा समंदर है जिसमें अगर आप गोता लगाएं तो आप मुमकिन ही नहीं कि आप एक दो साल या एक 3 साल तक आप इस दरिया से वापस निकल आएँ और मुकम्मल इसको सैर कर लें। ये मुमकिन ही नहीं। इसीलिए ज़रूरी होता है कि हमें तकरीबन 7 से 9 साल का अरसा दरकार होता है इसको मुकम्मल हासिल करने के लिए। लेकिन अभी भी मैंने कुछ थोड़ा सा मेरा अमल बाकी है, तकरीबन 2 साल का अमल और बाकी है, जिसकी वजह से वो भी मैंने अपने उस्ताद कराम जनाब शेख अब्दुल कादिर नक्शबंदी साहब से मैंने अपना ये इल्म शुरू किया था। और मैं उन्हीं से ये जो अभी जो मेरा अभी इल्म जो नाकाफ़ी था वो मैंने अभी पूरा करने के लिए उनके पास गया। उसने मुझे कुछ दिन मांगे तो मैंने उनको दिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने इस इल्म हासिल करने में कामयाब हो गया हूँ। ये सब आपकी दुआएं हैं, ये सब आपकी ही दुआएं हैं, आप ही की वजह से मुमकिन है। आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसा ऐसा कर रहे हैं, तो कोई बात नहीं। मैं आज आपको एक ऐसा अमल बता रहा हूँ, मैं जो आपसे वक्त लिया है मैं इसका माजरत खा हूँ। मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताता हूँ जिससे आप एक ही मिनट में अपने अपने आप की तमाम मुश्किलात को हल कर पाओगे और ख़ुद ही हल कर पाओगे। किसी को कोई चीज़ देने की ज़रूरत नहीं है, किसी से कोई चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी के पास जाने की ज़रूरत है। बस आप एक ही मिनट में ये अमल करें और कामयाबी हासिल करें। मैंने जो आपके शुरू में जो 2-3 मिनट लिए हैं, मैं इनका माजरत खा हूँ और इसको कोई माइंड भी ना कीजिएगा। लेकिन हमें ये बताना ज़रूरी होता है कि इसका कौन सा किसकी वजह से हम ये नहीं किसकी वजह से हम नहीं वीडियो नहीं अपलोड कर रहे, तो इसीलिए मैंने कहा कि आपको ये बता दूँ। तो मैं सबसे पहले आपको ये बताता चलूँ कि ये अमल दिन को होगा और ये दिन में किसी भी बुधवार, किसी भी चाँद की तारीख और किसी भी वक्त किया जा सकता है। इसके लिए कोई रात दिन या किसी भी मुख्तस वक्त की ज़रूरत नहीं। लेकिन लेकिन आपने ये कुछ एहतियात हैं वो करनी है, वो आपने लाजमी करनी है। आपने तो सबसे पहले जिस दिन या जिस रात जिस दिन या जिस रात जो जिस भी वक्त करना है, तो याद रहे उस दिन आपने रोज़ा रखना है। आपने सफ़ेद कलर के कपड़े पहनने हैं, वो आपने सारा दिन पहने रखने हैं। उसमें आपने 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी है। ये देखिए, इसमें किसी भी डर खौफ या किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी चीज़ की डरने की भी किसी चीज़ का खौफ रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप क्योंकि इसमें रोज़ा भी रखेंगे और 5 वक्त की नमाज़ें भी अदा करेंगे। मैं आपको वक्तन किस किस वक्त कौन सी तस्बीह पढ़नी है मैं आपको ये भी बताता हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस अमल की इजाज़त और लोहे तासीर बनवाना लाजमी है। जिस भी मेरे बहन भाई को लोहे तासीर की ज़रूरत हो, वो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर ज़रूर रब्ता करें और इजाज़त के लिए भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम आपको उस इजाज़त में मज़ीद रहनुमाई भी कर देंगे और हम आपको कुछ गैबी मदद भी कर देंगे इसमें। और लोहे तासीर इसमें बहुत ही अहम है। आप लोहे तासीर के बगैर करेंगे जैसा कि आपने बगैर वज़ू के नमाज़ पढ़ लिया हो। जी हाँ, ये एक ऐसा होता है कि जैसे आपने बगैर वज़ू के नमाज़ पढ़ लिया हो। और इजाज़त लिए बगैर ऐसा होता है कि जैसे आपने बीन के आगे भैंस ही बजाई है। बीन के आगे भैंस ही बजाई है, भैंस के आगे बीन नहीं बजाई। जी हाँ, मैं आपको बताता हूँ कि ये अमल ऐसे होगा। लेकिन आप कुछ मेरे दोस्त हैं, कुछ मेरे बहन भाई हैं, वो कहते हैं कि ये अमल कोई भी अमल हो कि हम
یہ جناب گاڑی میں کر سکتے ہیں۔ دیکھیں میرے بھائی، یہ عملیات کا علم ہے، اس میں پری کی حاضری ہوتی ہے، اس میں سارا کچھ ہوتا ہے۔ آپ کسی محفوظ جگہ پہ بیٹھ جائیں، کسی بند جگہ پہ بیٹھ جائیں، کوئی ایسی کوئی ڈر خوف والی بات نہیں ہے، نہ ہی آپ کوئی اس میں کوئی ڈر خوف رکھے۔ تو اسی لیے ضروری ہے کہ آپ کسی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں۔ جب آپ نے پانچوں نمازیں پڑھ لی اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 4100 مرتبہ استغفار کی تسبیح پڑھنی ہے۔ استغفار پورا پڑھنا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آپ نے یہ استغفار پورا پڑھنا ہے، یہ 4100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ کو یاد رہے کہ یہ پڑھنے کے لیے جائے نماز بچھانی ہے اور جائے نماز کے ارد گرد احسار لگا لینا ہے۔ احسار لگانے کے لیے آپ نئے چاقو یا چھری، یا اگر آپ کا پکا سین ہے، پکا فرش ہے، تو آپ اس کے لیے آپ چاک وغیرہ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو کچی جگہ پر یہ کریں۔ احسار لگانے کے لیے آپ نے چاقو پر اول آخر 11 مرتبہ درود پاک، 4 مرتبہ چاروں کل اور 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کر کے احسار لگا لینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ آپ کو میں کچھ سامان بتاتا ہوں، آپ یہ سامان نوٹ کر لیں۔ آپ نے 1 کلو گوشت لینا ہے، اس کو پکا لینا ہے۔ یاد رہے کہ اس کو پکانے کے لیے آپ کو پانی کی ضرورت ہوگی، اس میں آپ گھی شامل نہیں کریں گے۔ اس کو پکانے میں آپ گھی شامل نہیں کریں گے۔ اگر آپ نے گھی شامل کیا تو یہ جو پری حاضر ہو رہی ہے، اس کو گھی بالکل پسند نہیں ہے، تو آپ گھی نہ استعمال کیجیے گا، آپ اس کو پانی میں ہی پکائیے گا۔ پانی میں پکانے کے بعد آپ 1 کلو بڑا گوشت پکا لینا ہے، وہ آپ نے ساتھ رکھ دینا۔ کچھ میرے بہن بھائی مرغی کا گوشت کر لیتے ہیں، نہیں بھی مرغی کا گوشت نہیں کرنا، آپ نے بڑا ہی گوشت کرنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے بڑا گوشت پکا کر اپنے ساتھ رکھ لیا۔ اس کے ساتھ آپ نے 7 موم بتیاں، 7 اگربتیاں جلا لینی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے، یا چٹنی چٹ چٹا جا میرے محبوب دے دل وچ میرا پیار جگا، چٹنی چٹ چٹا جا میرے محبوب دے دل وچ میرا پیار جگا۔ آپ جب 141 مرتبہ کی یہ تسبیح پڑھیں گے، یاد رہے کہ 141 مرتبہ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کے اعداد پورے ہوتے ہی یہ آپ کو سلام بلائے گی اور آپ سے وہ پوچھے گی کہ آپ نے مجھے کیوں بلایا ہے۔ تو آپ نے اس کو اپنی جو بھی کام ہے وہ آپ نے اس کو بتا دینا ہے، تو یہ آپ کو اسی وقت ہی کر دے گی۔ چاہے آپ کو دولت کا کام ہے، چاہے آپ کو کوئی کسی کے ساتھ کسی کا رشتہ جوڑنا ہے، کسی کا توڑنا ہے، طلاق کرانی ہے، کسی کا رشتہ کامیاب کرانا ہے، یا کسی کے نئے رشتے کے لیے کوئی چیز، یا اگر کوئی میرے بھائی اس کے ساتھ سیکس وغیرہ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی بھی اور قسم کی ویڈیو کی ضرورت ہو، یا کسی بھی اور مسئلے پر آپ نے مجھے سے بات کرنی ہو، تو آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ ہمیں کمنٹ میں اور ایک کمنٹ بھی کیجیے گا تاکہ ہم آپ کی رائے جان سکیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو تمام میرے دیکھنے والے ویورز کو پسند آئی ہوگی۔